मैं आप सभी का स्वागत करता हूं उर्दू एजुकेशन 0.2 के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। क्लास शुरू करने से पहले एक शेर पेश करना चाहता हूं आप लोगों की खिदमत में कि नंबर की जुस्तजू है तो कर जोहद मुसलसल, नंबर की जुस्तजू है तो कर जोहद मुसलसल, यूँ मुफ्त में नंबर नहीं मिला करते। तो बच्चों करते हैं क्लास शुरू। देखिए बोर्ड पर आज का मेरा टॉपिक रहेगा ख़त। क्या रहेगा बच्चों? ख़त, जिसकी जमा होती है खुतूत। क्या होती है? खुतूत होती है। और हर साल पूछे जाने वाला ये क्वेश्चन है। हर साल 5 नंबर में आपको पूछेगा। आप सिर्फ कहाँ पर देखिए? बोर्ड पर देखिए। तो टॉपिक क्या आज का? ख़त, जिसकी जमा क्या होती है? खुतूत होती है। सबसे पहले लिखने का तरीक़ा मालूम होनी चाहिए। जब लिखने का तरीक़ा मालूम हो जाएगा आपका कोई भी एक नंबर काट नहीं सकता। अगर सही से लिखे लेकिन लिखने का तरीक़ा मालूम नहीं है नंबर काट लेगा चेक करने वाला। तो बोर्ड पर ध्यान से देखिए। टॉपिक क्या है? ख़त, जिसकी जमा होती है खुतूत। सबसे पहले आपको लिखना है इम्तिहानी मरकज़ या इम्तिहान गाह या इम्तिहान हॉल, जहाँ पर एग्ज़ाम दे रहे हैं। पहले वो जगह लिखना है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है इम्तिहानी मरकज़, आप यहाँ पर लिख सकते हैं इम्तिहान गाह, इम्तिहान हॉल। उसके बाद आपको क्या लिखना है? तारीख, जो डेट रहेगा उसको लिख देना है। ये मत लिखिएगा ये आज का तारीख है। आप जिस दिन एग्ज़ाम दीजिएगा उस दिन का डेट आपको लिखना है। उसके बाद जिसको लिखेंगे, जिसको आप ख़त लिखेंगे, सबसे पहले उसका अदब व एहतराम के साथ नाम लिखना है। जैसे यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर ख़त किसको लिख रहे हैं? भाई जान को। किसको लिख रहे हैं बच्चों? भाई जान को लिख रहे हैं। तो कैसे लिखेंगे? देखिए यहाँ पर मोहतरम जनाब भाई जान। यहाँ पर आप किसी का नाम भी दे सकते हैं, चाहे वालिद साहब हो, चाहे वालिदा हो, चाहे अम्मी हो या दोस्त अहबाब हो, कोई हो, किसी का भी आप नाम यहाँ लिख सकते हैं। जैसे देखिए बोर्ड पर क्या है? यहाँ पर मोहतरम जनाब भाई जान। उसके बाद क्या करेंगे? सलाम करेंगे। क्या करेंगे बच्चों? सलाम करेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले जिसको लिखेंगे मोहतरम व मुकर्रम जनाब या मोहतरम जनाब, जिसको भी लिखेंगे उसका नाम आप लिख देंगे। उसके बाद क्या करेंगे? सलाम करेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उसके बाद लिखना है मैं आपकी दुआ से बखैर आफियत हूँ, मैं आपकी दुआ से बखैर आफियत हूँ। यहाँ बोर्ड पर देखिए, बोर्ड पर इधर, मैं आपके दुआ से बखैर आफियत हूँ। उम्मीद है कि खुदा के फजलो करम से आप भी बखैर आफियत होंगे। ये जो लाइन है ये किसी को भी ख़त लिखेंगे ये लाइन लिखना ही पड़ेगा कि मैं आपके दुआ से बखैर आफियत हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप भी अल्लाह के किसके? अल्लाह के फजलो करम से बखैर आफियत होंगे। इतना आप लोगों को रट लेना है क्योंकि ये हर ख़त में लिखा जाएगा। अगर ख़त लिखेंगे तब। आगे देखिए, उम्मीद है कि आपके सालगिरह की तकरीब अंजाम पा गई होगी। सालगिरह मतलब जो शादी को 1 साल होता है, 2 साल होता है, जो सालगिरह मनाता है उसी के बारे में यहाँ पर कह रहा है। जैसे यहाँ पर देखिए आपके सालगिरह की तकरीब अंजाम पा गई होगी। मुझे आपके सालगिरह की तारीख तो अच्छी तरह याद है। वो कह रहा है जो भाई अपने भाई को ख़त लिख रहा है, वो कह रहा है मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी सालगिरह जो है वो अंजाम तक पहुँच गई होगी और मुझे आपकी तारीख़ भी याद है। किसकी? सालगिरह की तारीख़ भी याद है तो अच्छी तरह याद है। मुझे शिरकत का, शिरकत मतलब क्या होता है? शामिल होना, शरीक होना। क्या होता है बच्चों? शामिल होना, शरीक होना। मुझे शिरकत का भी पूरा याद था, मतलब जो जिस दिन शरीक होना है वो डेट भी बच्चे को या भाई जो था उसको याद था। तो मुझे शिरकत का भी पूरा याद था। लेकिन आगे देखिए, लेकिन इस तारीख के दौरान इसी तारीख के दौरान मेरे इम्तिहान का प्रोग्राम निकल चुका था। जो भाई था अपने भाई को जो ख़त लिख रहा था और अपने भाई के सालगिरह में नहीं जा पाया, वो क्या कह रहा था कि मुझे तारीख़ याद है लेकिन उसी तारीख़ के दौरान मेरे इम्तिहान का प्रोग्राम निकल चुका था और इसी तारीख़ को मेरे अंग्रेज़ी का इम्तिहान था, जिस तारीख़ को उसके भाई का क्या था? सालगिरह था। देखिए आगे
اس لیے میں شدید خواہش رکھتے ہوئے مطلب بہت زیادہ خواہش رکھتے ہوئے بھی آپ کے سالگرہ کی تقریب میں شامل نہ ہو سکا۔ کیونکہ اس کا ایگزام تھا، کس چیز کا؟ انگریزی کا ایگزام تھا، اس لیے وہ اپنے بھائی کے سالگرہ میں نہیں پہنچ سکا۔ آگے دیکھو، اس لیے تہہ دل سے میں معذرت خواہ ہوں، امید ہے کہ میری مجبوریوں کو دیکھتے ہوئے میرے مجبوریوں کو دیکھتے ہوئے مجھے معاف فرمائیے گا۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ رخصت ہوتا ہوں کہ خدا آپ کی عمر کو دراز کرے۔ دیکھیے، خط لکھنے کا سیدھا طریقہ ہے، آپ جس کو بھی لکھیں گے، جس ٹاپک پر لکھیں گے، سب سے پہلے یہ دو لائن جو ہے اس کو کیا کرنا ہے؟ لکھ دینا۔ اس کے بعد جو بات بھی آپ کو لکھنی ہے اس کو لکھ دینا ہے۔ اور شروع کیسے کرنا؟ اگر دوست کو لکھیں گے تو آپ دوستوں کو بھی یہی بات کہہ سکتے ہیں، میں آپ کے دعا سے بخیر و عافیت ہوں، اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ آپ بھی کیا ہوں گے؟ بخیر و عافیت ہوں گے۔ اب جو چیز عرض کرنا ہے اس کو کیا کرنا ہے؟ لکھ دینا ہے۔ اور لکھنے کے بعد کیا کریں گے؟ جو آپ کو سلام کرنا یا معذرت خواہ کرنا ہے وہ کرنے کے بعد کیا کریں گے؟ دیکھیں یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ معاف فرمائے، آخر میں اس دعا کے ساتھ رخصت ہوتا ہوں کہ خدا آپ کی عمر کو دراز کرے، لمبی کرے۔ اس کے بعد آمین کر دینا ہے یا سلام عرض کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ کو یہاں پر لکھنا ہے آپ کا بھائی، آپ کا بیٹا، آپ کا دوست ہے، جو نام ہوگا آپ کا اس کو یہاں پر لکھ سکتے ہیں۔ تو اس کو لکھنا ضروری ہے، اگر نہیں لکھیں گے تو آپ کا 2 نمبر کیا ہوگا؟ کٹ جائے گا۔ آج کا ٹاپک کیا تھا؟ خط تھا۔ کیا تھا؟ خط، جس کی جمع کیا ہوتی ہے؟ خطوط ہوتی ہے۔ اور یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے، کس کے لیے؟ 10th کلاس والے کے، 12th کلاس والے کے لیے، کیونکہ ہر سال ایگزام بورڈ میں پوچھے جانے والا کوشچن ہے، اور 5 نمبر اس میں فکس ہے، کوئی نہیں کاٹ سکتا ہے۔ اگر نہیں آئے گا انسبسکرائب کر دینا۔ لیکن یہاں پر دیکھ لو بورڈ پر، کیونکہ ہر سال یہ آتا ہی ہے، ہر سال آتا ہے، اور اس کو آپ کو پریکٹس کرنا پڑے گا۔ ضروری نہیں ہے کہ بھائی جان پر ہی آئے گا وہاں پر خط، یہ ضروری نہیں ہے۔ وہاں پر آپ کو ٹاپک دیا جائے گا، امی جان، ابو جان، بھائی جان، دوست وغیرہ وغیرہ ٹاپک دے دیا جائے گا، اور آپ کو کہا جائے گا اسی 5 یا 6 ٹاپک میں سے کسی ایک ٹاپک پر درخواست لکھیں، خط لکھیں۔ تو آپ کو جو آسانی لگے اس کو لکھنا ہے، جو آسانی لگے اس کو لکھنا ہے، جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں اسی کو لکھنا ہے۔ اگر جانیں گے، اگر صحیح سے لکھ دیں گے تو 5 نمبر کوئی نہیں کاٹ سکتا ہے، یہ ضروری ہے۔ اس لیے آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کو لکھنا ہے۔ اور یہاں پر دیکھیے، آپ لوگ یہاں پر دیکھیے، یہ جو یہاں سے لے کر یہاں تک جو ہے، میں آپ کے دعا سے بخیر و عافیت ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اللہ کے فضل و کرم سے کیا ہوں گے؟ بخیر و عافیت ہوں گے۔ جیسے یہاں پر دیکھیے، یہاں تک جو ہے بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ ہر خط میں پوچھنے والا جہاں بھی کوئی بھی کوشچن پوچھے گا خط کے بارے میں تو اتنا تو لکھنا ہی پڑے گا، اتنا تو لکھنا ہی پڑے گا۔ تو آپ لوگ کیا کیجیے گا؟ اس کو ضرور دیکھیے گا جتنا ہو سکے، اور کیا کیجیے؟ لائک کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، کمنٹ کیجیے، دبا کر دوستوں کو شیئر بھی کیجیے، تاکہ کیا ہو سکے آپ کے دوست احباب جو ہیں اس کے بھی 4 نمبر 5 نمبر بڑھ جائیں گے اگر آپ کسی کو بھیجیں گے، اور ہمارا سبسکرائب بھی بڑھ جائے گا، ویوز بھی بڑھ جائے گا۔ اس لیے آپ لوگ کیا کریں گے؟ اتنا سا کام کریں گے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور شیئر بھی دبا کر کیجیے۔ تو چلیے ملتے ہیں دوسرے ویڈیو کے ساتھ، خدا حافظ۔